बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आपको अपने चैनल पर खुश आमदीद कहता हूँ और आज का टॉपिक लेके आया हूँ आपका मंथली हॉरोस्कोप नवंबर का महीना और तमाम बरूज के लिए। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप बफज़ल खुदा खैर वाफियत से होंगे। अच्छा जी, नवंबर के महीने में काफ़ी सारी एस्ट्रोलॉजिकल चेंजिंग भी हैं। सैटर्न अपनी पोजीशन चेंज कर चुका है और सैटर्न डायरेक्ट हो चुका है। और मेरे पास ये सवाल बहुत ज़्यादा आता है कि जी सैटर्न अब डायरेक्ट हो गया तो हमें फ़ायदा देगा या हमें नुकसान देगा या हमें क्या करेगा। सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए सैटर्न का फ़ायदा देना या नुकसान देना आपको रेट्रोग्रेशन में ये फ़ायदा देता है या आपको अपनी डायरेक्ट पोजीशन में ये फ़ायदा देता है। और ये पता चलता है आपके इंडिविजुअल चार्ट से। आपका जो बर्थ चार्ट है उसमें आपने देखना है कि बाय बर्थ पोजीशन आपका सैटर्न रेट्रोग्रेशन में था, आपका कौन सा प्लेनेट रेट्रोग्रेशन में था, और जो बाय बर्थ पोजीशन जो प्लेसमेंट होती है प्लेनेटरी पोजीशन को देखते हुए वो प्लेनेट वैसे ही बेनिफिट देते हैं। फॉर एग्जांपल, अगर सैटर्न आपका रेट्रोग्रेशन में है, किसी भी हाउस में है, ये मायने नहीं रखता। अगर रेट्रोग्रेशन में है तो वो जब भी ज़िंदगी में डायरेक्ट होगा तो आपको लॉसेस का सामना करना पड़ेगा, और जब वो ज़िंदगी में रेट्रोग्रेशन में आएगा तो आपको उसके बेनिफिट मिलेंगे। तो इस बात को समझना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। एरीज से स्टार्ट करते हैं। बुर्ज हमल के लिए नवंबर का महीना कैसा रहेगा? नवंबर का महीना बुर्ज हमल के लिए अच्छा रहेगा। कुछ मामलात में आपको डिफ़िकल्टीज मिलेंगी। अपने रिश्तों को जोड़े रखें। आपने अपनी ज़ुबान पर ख़ास ख्याल रखना है। कोई ऐसा लफ्ज़ किसी को नहीं कहना कि किसी सामने वाले की दिल आज़ारी हो, या कोई ऐसी बात नहीं कर देनी कि जिसमें कोई लॉजिक ना हो, या ऐसी बात नहीं करनी कि सामने वाला बंदा लॉजिक मांगने पर मजबूर हो जाए। फाइनेंस के मामलात में हाथ थोड़ा सा अपना कंट्रोल में रखिएगा। फाइनेंस के मामलात मुझे लगते हैं कि आपकी फजूल के अखराजात बढ़ते हुए नज़र आते हैं, और साथ में आपकी शादी जैसे मामला जो हैं वो भी बनते हुए नज़र आते हैं। औलाद के हवाले से कोई खुशखबरी मिल सकती है आपको। मरकरी आपके 6th एंगल पर मौजूद है, तो थोड़ी सी यहाँ पर परेशानी देगा। आपकी सेहत के हवाले से आपने बहुत ख़ास ख्याल रखना है। सैटर्न एंड राहु आपके जायचे के 12th पार्ट में आ चुके हैं। सैटर्न डायरेक्ट हो चुका है, और जर्नल बात है कि सैटर्न डायरेक्ट होता है तो बेनिफिट ही देता है। मज़ीद इंडिविजुअल चार्ट से पता चलेगा कि आपका सैटर्न लूजिंग में फ़ायदा देता है या डायरेक्ट पोजीशन में फ़ायदा देता है। बाकी राहु ने अपनी पोजीशन चेंज कर लिया, पाइसेस में आ चुके हैं, और परवरदिगार करे कि आपके मामला बेहतरीन से भी बेहतरीन हो जाएं। और सदक़ात करें, काली चीज़ का सदका अपना इस महीने आप निकाल दें ताकि किसी भी आफत से, बद नज़र से, या इस चीज़ से आप महफूज रह सकें। बुर्ज सौर टॉरस वालों के लिए ख़ास बात है कि अट्रैक्शन पैदा हो रही है, और साथ में आपका मदर इन लॉ के साथ ताल्लुक़ भी अच्छा है। फाइनेंस के हवाले से भी खुशखबरियाँ मिलती हुई नज़र आती हैं, और आपको अपने जो बाहर के मामलात हैं उनमें भी बड़ी बेहतरी मिलती हुई नज़र आती है। मज़ीद सफ़ेद रंग की चीज़ का सदका आप इस महीने निकाल लेंगे तो आपके लिए ज़्यादा बेहतरीन हो जाएगा। अगर कोई सवाल आपका मज़ीद हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। जेमिनी वालों के लिए ख़ास बात है कि आपका राज योगा का टाइम स्टार्ट हो चुका है। अपने फाइनेंस के मामलात को भरपूर इंजॉय करते हुए नज़र आते हैं, अपने फैमिली के अफेयर्स को भरपूर इंजॉय करते हुए नज़र आते हैं, और अपने तालीमी सिलसिले को भी बढ़ाते हुए नज़र आते हैं, और आपका 10th एंगल भी मजबूत होता हुआ नज़र आता है। तो आपके फ्यूचर का है, आपके वालिद का है, और आपके कैरियर का है, आपके रोज़गार का है। वो जेमिनी जिनकी जॉब वगैरह नहीं है तो उनको जॉब वगैरह का सिलसिला चलता हुआ नज़र आता है। मार्स आपके 7th एंगल पर है, तो आपके लिए थोड़ी सी रुकावटें बनाएगा। आपकी अज़दवाजी ज़िंदगी में आपने थोड़ा सा ख़ास ख्याल रखना है। ये इस बात को इंडिकेट करना है कि अपने स्पाउस के साथ कोई लड़ाई झगड़ा या अपने स्पाउस के साथ कोई ऐसी बात नहीं करनी कि जिससे आपके मामला जो हैं वो थोड़े से ख़राब हो जाएं। अपनी ग्रीन कलर की चीज़ सदका इस महीने आपने ज़रूर निकाल देना है ताकि आफात से या बद नज़र से या इस किस्म के मामला से आप महफूज रह सकें। कैंसर बुर्ज सरतान वालों के लिए दो ख़ास बातें हैं। अपनी सेहत का ख़ास ख्याल रखें, और सरतान फीमेल से ख़ास बात यह है कि आपने अपनी आइज़ का ख़ास ख्याल रखना है। सन की पोजीशन चेंज होते हुए आपकी आइज़ पर ये अटैक करके निकलता है, तो आपने इस वक्त में ख़ास ख्याल रखना है। अपनी ऑरेंज कलर की चीज़ का या येलो कलर की चीज़ का महीने का सदका ज़रूर निकाल लेना है आपने। आपके फाइनेंस के मामला भी बेहतरीन होते हुए नज़र आते हैं। कोई जॉब वगैरह का असूल है तो उसमें थोड़ी सी रुकावट नज़र आ रही है, लेकिन अगर वो सदका आप कर लेंगे तो मेरे ख्याल में आपके मामला ठीक। लियो बुर्ज असद, लियोज़ के लिए ख़ास बात है कि आपका फाइनेंस बड़ा अट्रैक्ट होता हुआ नज़र आता है, और माल और दौलत के हवाले से, रिज़्क रोज़ी के हवाले से आपको बेहतरीन मौके भी मिलते हुए नज़र आते हैं। और साथ में आपकी कोई जॉब वगैरह का कोई मसला चल रहा था तो उसमें भी आपको जो है ना
اسٹیبلٹی نظر آ رہی ہے، مینٹیننس نظر آ رہی ہے. اپنے گھریلو معاملات کو مینٹین کرنے کی کوشش کریں، اپنے بچوں کے ساتھ، فیملی اور اپنے دوستوں کے ساتھ، اپنے کولیگز کے ساتھ ہنسی خوشی وقت ٹائم سپینڈ کرنے کا جو ہے نا ایک سلیقہ رکھیں، اور اپنے اندر ایک بہادری پیدا کریں. اس چیز کی بہادری پیدا کریں کہ لاسز ریکور بھی ہو جاتے ہیں، تو آپ اس چیز سے تھوڑا سا ڈرے ہوئے لگتے ہیں. اور اپنے اس چیز کا ایک اور بات کا بھی خاص خیال رکھنا ہے کہ آپ کا وینس تھوڑی سی آپ کے لیے رکاوٹ بنا سکتا ہے، آپ کے بہن بھائیوں سے تعلق خراب کروا سکتا ہے، کسی بھی بات پر بہن بھائیوں سے تعلق خراب کرا سکتا ہے. لیکن وینس کی اس وقت میں پلیسمنٹ اور جو ریسنٹلی معاملات تھے اس میں اس نے بڑی خوشگوار ماحول بنائے تھے. تو آپ نے کسی وائٹ چیز کا صدقہ ضرور کر دینا ہے. چینی کا کر سکتے ہیں، آٹے کا کر سکتے ہیں، چاول کا کر سکتے ہیں، یا انڈوں کا کر سکتے ہیں. آپ کے لیے جو بھی آفات ہیں یا جو بھی بد نظر ہے یا اس قسم کے معاملات ہیں وہ آپ کے ٹھیک ہو جائیں گے. اچھا جی، ورگوز کے لیے خاص بات ہے کہ ذہنی قوت کو جو ہے نا اپنا بڑھائیں، خوراک اچھی استعمال کریں، اپنی صحت کے معاملات کو بہترین کریں. آپ کے اسپاؤس کے ساتھ ریلیشن بہترین کرنے کے لیے سب سے بڑی بات ہے کہ آپ کو اپنے اوپر کنٹرول کرنا ہوگا، اپنی صلاحیتوں کو دکھانا ہوگا. ٹھیک ہے نا، آپ کی میرڈ لائف ہے یا آپ کسی لائف پارٹنر آپ نے چوز کیا ہوا ہے، اگر آپ بات کرتے ہیں تو آپ کے بیچ میں کوئی ایسی بات ہو سکتی ہے جو آپ کی زندگی میں بگاڑ پیدا کرے. آپ نے فوکس ہو کے اور آپ نے ایسے سمجھ لیں کہ حاضر دماغی سے ہر کام کو نپٹانا ہے. وائٹ کلر کا صدقہ معمول بنا لیں، اور اس مہینے بھی وائٹ کلر کا صدقہ آپ نے نکال لینا ہے. انشاءاللہ آفات بلاؤں اور آپ کی جو بھی رکاوٹیں ہیں ان سے آپ کو نجات مل جائے گی. لبرا، برج میزان. اچھا، میزان کے لیے یہ ہے کہ آپ ٹینشن سے نکل جائیں، اپنے مائنڈ کو فریش کریں، اور ساتھ میں آپ کے فائنانس کے معاملات بھی بہترین ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں. لبراز کے لیے خاص بات ہے کہ آپ نے کسی بھی کام میں جلد بازی بالکل بھی نہیں کرنی. آپ نے کوئی بھی اگر آپ اسٹیپ لے رہے ہیں اپنے فائنانس سے متعلق، انویسٹمنٹ کر رہے ہیں یا کوئی بزنس نیو اسٹیبلش کر رہے ہیں یا کوئی بھی اگر آپ کام کر رہے ہیں، تو آپ نے جلد بازی بھی نہیں کرنی اور اپنے غصے پر بھی کنٹرول رکھنا ہے. وائٹ چیز کا صدقہ اس مہینے آپ نے نکال لینا ہے، اپنے ہاتھ میں روبی بھی پہن لینا ہے. انشاءاللہ آپ کے معاملات جو بھی ہیں وہ مزید بہترین ہو جائیں گے. اسکارپیو، برج اکرم. اسکارپیو والوں کے لیے خاص بات ہے آپ کے فائنانس کے معاملات تھوڑے سے جو ہے نا اب ایسے سمجھ لیں کہ رکاوٹیں پیدا ہوئی بھی تھی، لیکن اب آپ کے 9 نومبر سے بعد آپ کے بہت بہترین ہو جائیں گے. اس کی وجہ ہے جوپیٹر. اور جوپیٹر دیکھیں کوئی بھی پلینٹ ہے، جوپیٹر یہاں 1.5 سال تک اگر بیٹھا ہے تو وہ اپنی حرکت ضرور کر رہا ہے. اس پلینٹ کے اندر جان ہے. وہ پلینٹ اپنے درجات کو کبھی کم کرتا ہے، کبھی بڑھاتا ہے، تو اس کے بینیفٹ ضرور ملنے ہیں آپ کو. سیٹرن آپ کا ڈائریکٹ ہو چکا، آپ کو فائدہ دے گا. مزید آپ بلیک کلر کی چیز کا صدقہ نکال لیں نومبر کے مہینے میں، انشاءاللہ آپ کے معاملات جو ہیں اس سے بھی بہترین ہو جائیں گے. آپ کے آج کل بھی ویسے معاملات جو ہیں وہ اسکارپیونس کے مالی معاملات اور دوسرے وہ بہترین ہیں. تھوڑی سی بس ٹینشن بنی ہوئی ہے، کسی کام میں کوئی رکاوٹ بنی ہوئی ہے تو وہ الگ بات ہے. آپ بلیک کلر کی چیز کا صدقہ نکالیں گے تو آپ کے معاملات بہترین ہو جائیں گے. اچھا جی، سیگیٹیریس، برج قوس. سیگیٹیریس آپ کے لیے خاص بات ہے کہ کوئی شادی جیسے معاملات بنتے ہوئے نظر آتے ہیں. لو میرج کے چانسز بہت زیادہ ہو جاتے ہیں ان معاملات میں جب پلینٹری پوزیشن ایسی بنتی ہے. کہیں انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں اگر آپ کہیں کسی کو لون دینا چاہتے ہیں یا لون لینا چاہتے ہیں تو آپ کے لیے بہترین موقع ہے. آپ اس وقت میں کر سکتے ہیں اپنی کوئی بھی، کیونکہ یہ آپ کی وشز کا ہاؤس ہے، آپ کی وشز کا ہاؤس پورا ہوگا. آپ کی جو بھی وش ہے، آپ کی جو بھی خواہش ہے، آپ کی جو بھی نامکمل خواہشات ہیں وہ آپ کی پوری ہوتی ہوئی نظر آتی ہیں. ان کو بہترین کرنے کے لیے آپ نے ریڈ کلر کا صدقہ کر دینا ہے، ریڈ کلر کے کپڑے کا یا کسی چیز کا. انشاءاللہ آپ کے معاملات اس سے بھی بہترین ہو جائیں گے. کیپریکون پہ چلتے ہیں، برج جدی. کیپریکون کے معاملات بہترین ہے، خوشگوار ماحول ہے اور پلینٹری پوزیشن بھی بہت خوشگوار ہے. تو آپ کے ازدواجی زندگی کے معاملات بھی بہترین ہیں، آپ کے اولاد کے حوالے سے بھی معاملات بہترین ہیں، آپ کے فائنانس کے حوالے سے بھی معاملات بہترین ہیں بھی اور آگے بھی بہترین ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں. بلیک کلر کی چیز کا صدقہ معمول بنا لیں، سورہ شمس بار بار ورد کیا کریں، انشاءاللہ آپ کے لیے معاملات بہت اچھے ہیں. اچھا، کیپریکون کے لیے ایک اور بات میں بتا دوں کہ آپ کے اندر چڑچڑاپن، غصہ اور اوور تھنکنگ بہت زیادہ بڑھ جائے گی، تو اس پر آپ نے کنٹرول کرنا ہے، اسی بات کو مد نظر رکھتے ہوئے کہ پلینٹ کچھ دنوں کے لیے خراب بیٹھا ہے. اچھا جی، ایکیوریس، برج دل. ایکیوریس والوں کے معاملات بھی بہترین ہیں. آپ کے فائنانس کے معاملات بھی اٹریکٹ ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں، آپ کے ریلیٹیوز کے معاملات بھی اٹریکٹ ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں، آپ کے فائنینشیل افیئرس کے فیملی افیئرس کے معاملات بھی بہترین ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں. 2 باتوں کا خاص خیال رکھنا ہے، کسی انجان انسان پر بھروسہ نہیں کرنا، اور سیکنڈ بات یہ ہے کہ جلد بازی نہیں کرنی کسی کام میں. یہ 2 باتیں آپ کو اس منتھ میں خراب کر سکتی ہیں، اور یہ 2 باتوں اگر آپ کنٹرول کر گئے تو آپ کو بلند بھی کر سکتی ہیں. غصہ بھی نہیں کرنا، اوور تھنکنگ بھی نہیں کرنی، اور کسی کے اوپر آنکھ بند کر کے بھروسہ بھی نہیں کرنا تاکہ وہ انسان آپ کو نقصان نہ دے سکے.
पाइसेस की तरफ चलते हैं। पाइसेस के मामलात भी बेहतरीन है, थोड़ा सा सेहत के मामलात में आपने अपना कंप्रोमाइज़ नहीं करना, अपनी मेडिसिन वगैरह टाइम से लेनी, अपनी आइज़ का ख़ास ख्याल रखना है और अपनी जो है बैली का ख़ास ख्याल रखना है। तो इन पर थोड़ी सी चोट वगैरह आ सकती है, आपने इन मामलात को अपना थोड़ा सा फोकस ज़्यादा करना है। ब्लैक कलर की चीज़ का सदका आपने इस महीने में निकाल लेना है। फैमिली के हवाले से थोड़ी सी प्रॉब्लम्स आपके सामने आ सकती हैं, थोड़ी सी रुकावट, और अपने छोटे बहन भाइयों से भी कोई रुकावट सामने आ सकती है, या आपके जो रिलेटिव्स हैं उनसे मुताल्लिक कोई मसाइल भी सामने आ सकते हैं। तो इन पर परेशान नहीं होना, इन पर आपने सदका करना है, और आपने सूरह शम्स आपने विर्द करनी है रात को सोते वक्त, सोने से पहले आपने एक बार पढ़ के उसके बाद आपने सो जाना है। इंशाल्लाह परवरदिगार आपके मामलात मज़ीद बेहतरीन कर देंगे। और आपका जो मंथ का जेम है वो है खुराज, यानी कि टोपाज, ब्लू टोपाज, आप वो भी हाथ में पहन सकते हैं, आप फिरोज़ा भी हाथ में पहन सकते हैं, और आप मोज़ोनाइट डायमंड भी हाथ में पहन सकते हैं। इंशाल्लाह मज़ीद आपके लिए अच्छी अच्छी खबरें और अच्छी अच्छी प्लानिटरी पोजीशन जो जैसे चेंज होगी वो आपकी खिदमत में पेश करेंगे। अभी तक के लिए मुझे इजाज़त दें। मुझे और मेरी टीम को अपने दुआओं में ख़ास याद रखना है। अल्लाह हाफ़िज़।